बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 22 मई हम बात करेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर जो लंदन में हमला हुआ वो कितना बड़ा ड्रामा था और 24 घंटे के अंदर अंदर जो है वो इस ड्रामे का ड्रॉप सीन जो है वो भी सामने आ जाता है। लंदन पुलिस ने नवाज शरीफ को जो है वो इस हमले में बुरी तरह से बेनकाब कर दिया है और पुलिस की जानिब से जो इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आई है उसकी तफसीलात भी आपके सामने जो है वो रखूंगी। नवाज शरीफ को और जो पूरी की पूरी नून लीग है उसको अब तक यही लगता रहा था कि जो लंदन हुकाम है, जो लंदन पुलिस है, वो भी पाकिस्तानी पुलिस की तरह जो है वो उनकी जेब में है और वो जिस तरह से चाहें, जिस तरह मर्जी चाहें वो उनसे फैसले जो है वो करवा सकते हैं और जिस तरह की चाहें जो है वो उनसे रिपोर्ट वो निकलवा सकते हैं। लेकिन लंदन पुलिस जो है वो यहाँ की पुलिस की तरह नहीं है कि इनके जो है वो काबू में आ जाए। तो उन्होंने जो है वो 24 घंटे के अंदर अंदर जो है नवाज शरीफ पर जो हमला हुआ उसको बेनकाब कर दिया कि वो कितना बड़ा ड्रामा था। सबसे पहले जो है उसके बैकग्राउंड में जाते हैं कि असल में ये सारा ड्रामा ये था क्या। नून लीग ने इस ड्रामे पर जो वावेला मचाया, इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद जो है वो माफ़ी तक मांगना गवारा नहीं की। इनमें इतनी अखलाकी जरूरत नहीं है कि ये जो इल्ज़ामात लगाते हैं जब ये खुद ही बेनकाब हो जाते हैं तो उसके बाद जो है वो कौम से जो है वो इस पर माफ़ी मांग ले। हाँ, इदारों पर हमला करना, इदारों पर इल्ज़ामात लगाना वो उनके लिए बहुत आसान है। हमजा शहबाज ने कहा कि ये हमला जो है जो नवाज शरीफ पर हुआ ये दरअसल अवाम पर हमला है, जबकि अवाम को बड़े अच्छे से पता लग गया कि असल में ये हमला था क्या, क्यों करवाया गया और अवाम ने जो है वो इस हमले का खुद जवाब दिया है। मरीम नवाज को आपको मालूम है कि इदारों पर इल्ज़ामात लगाने का जो है वो बहाना चाहिए होता है। उनकी पुरानी बीमारी है कि कोई मौका उनके हाथ लगे और वो फौज पर जो है वो अपना गुस्सा निकालना शुरू कर दें, इदारों पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दें। और उन्होंने जो है वो जैसे ही ये हमला होता है इसकी फुटेज आती है, साथ ही जो है वो मरीम नवाज की ट्वीट भी सामने आ जाती है। और मरीम नवाज ने क्या कहा, पहले उनकी ट्वीट जो है वो आपके सामने रखूंगी कि नवाज शरीफ की ज़िंदगी के साथ दौराने हरासत खिलवाड़ करने वाले अब तक बाज नहीं आए। नवाज शरीफ का मुकाबला इस सोच से है जिसने मेरी बीमार वालदा की तस्वीरें बनाने की कोशिश की, होटल में मेरे कमरे का दरवाज़ा तोड़ा और आज फिर नवाज शरीफ पर हमला आवर होने की कोशिश की। खुदा किसी को कमज़ोर और बुज़दिल दुश्मन ना दे। एक तो जो मरीम नवाज साहिबा की बीमारी है वो ये है कि ये कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती और तारीख जो है वो याद करवाना शुरू कर देती है। तो उन्होंने अपनी ट्वीट में जो है वो बड़ी तफसील से बताया जो उनके ऊपर जुल्म होते रहे हैं। और फिर आबिद शेर अली ने भी ट्वीट्स किए और धमकियां लगाई इदारों को। हालांकि ये भी जो है वो फरार हैं पाकिस्तान से, उनकी जायदादें भी जब्त की जा चुकी हैं। तो इनको भी जो है वो एक मौका चाहिए था अपना गमो गुस्सा निकालने का। पहले ज़रा इस पर आ जाते हैं कि असल में ये लोग थे कौन। नासिर भट्ट का नाम आपको अच्छे से याद होगा कि नासिर भट्ट जो है ये कौन थे। ये जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल का मरकज़ी मुलजिम था जिसने जज अरशद मलिक की गैर इखलाकी वीडियो बनाई और काम पूरा होने पर जो नून लीग की क़यादत है उसने नासिर भट्ट को बड़ी खामोशी से जो है वो मुल्क से फ़रार करवा दिया। अब इस मामले पर जराए का ये कहना है कि नासिर मलिक का ये जो नासिर भट्ट साहब है इनका लेन देन का कोई मामला था जिस पर ये सारा ड्रामा रचाया गया। ये प्राइवेट रिकवरी यूनिट के चंद लोग थे जो अपने ज़ाती तनाज़े पर वहाँ गए और ये सारा जो है वो ड्रामा रचाया गया, क्योंकि जो फुटेज आई उसमें कहीं पर भी उनके हाथ में कोई हथियार नहीं था, कहीं पर कोई ज़ख्मी हमें नज़र नहीं आया कि नून लीग की क़यादत का कोई शख्स जो है वो ज़ख्मी हुआ हो, किसी पर हमला किया गया हो। और इस बात से जो है वो इस बात पर इस गलत रंग देकर जो है वो उसको 24 घंटों के बाद जो है वो उस पर वावेला मचाया जाता है। ऑन द स्पॉट जो है वो हमने देखा कि कोई फुटेज नहीं आती, कोई इतला नहीं दी जाती। 24 घंटों बाद जो है वो इस वाक़े की इतला दी जाती है, जबकि नून लीग जो है वो बज़िद है अभी तक कि ये हमला ही हुआ है और इसमें नवाज शरीफ को जो है वो नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है। शहबाज शरीफ जो है वो यहाँ बैठकर लंदन पुलिस को अहकामात जारी करते रहे इस सारे हमले के बाद भी, लेकिन लंदन पुलिस ने इस हमले की तरदीद कर दी है, क्योंकि वहाँ की पुलिस जो है वो इतनी कोई आम पुलिस नहीं है कि वो अपने ऊपर कोई भी इल्ज़ाम ले लें या वो इतनी ढीली पड़ जाए कि उनके मुल्क में कोई ऐसा वाक़या हो और वो जो है वो यहाँ बैठे लोगों के अहकामात जो है उन पर
عمل کرتے رہیں۔ لندن پولیس نے نہ صرف اس حملے کی تردید کی بلکہ ان کا کہنا ہے کہ ایسا کوئی حملہ ہوا ہی نہیں۔ کئی سوالات بھی کھڑے ہوئے کہ حملہ آور کون تھے، بروقت پولیس کو اطلاع کیوں نہیں دی گئی، اور جس کی تفتیش ابھی تک جاری ہے لندن پولیس کی جانب سے۔ پولیس نے جو تفصیلات جاری کی ہیں اس کے مطابق نواز شریف کے صاحبزادے حسن نواز کے دفتر پر حملہ کیا گیا، اور حملے کے وقت جو ہے وہ نواز شریف بھی دفتر میں موجود تھے، کیونکہ آج کل آپ کو معلوم ہے کہ نواز شریف کو ٹینشن یہی ہے کہ ایک شہر میں جو ان کی جائیداد موجود تھی اس کی تو نیلامی ہو چکی ہے، باقی کی جو نیلامی ہے اس کو کس طرح سے رکوایا جائے، مزید کیا کیا ڈرامے کیے جائیں اس نیلامی کو رکوانے کے لیے۔ تو آج کل جو ہے وہ سارا دن زیادہ تر جو ہے وہ حسن نواز کے دفتر پر ہی موجود ہوتے ہیں، اور وہاں جو ہے وہ میٹنگز کی جاتی ہیں۔ اس حوالے سے پولیس کے مطابق جو ہے وہ واقعہ جمعرات کو پیش آتا ہے، جبکہ جو ویڈیو ہے وہ جمعے کو ریلیز کی جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ٹویٹس آنے کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ پولیس کے مطابق دفتر جانے والے 4 افراد غیر مسلح تھے، جائے وقوع پر حملہ ہوا، نہ کوئی تشدد کا واقعہ پیش آیا، نہ ہی کوئی ایسا ثبوت ملا، کوئی ایسا ایویڈنس ملا جس سے یہ ثابت کیا جا سکے کہ نون لیگ کے کسی بھی بندے پر جو ہے وہ حملہ کیا گیا ہے۔ 24 گھنٹے بعد واقعے کی فوٹیج آنے کے بعد مزید کئی سوالات کھڑے ہو گئے کہ کیا یہ فوٹیج جو ہے وہ ایڈٹ کر کے میڈیا کو فراہم کی گئی، اور ہنگامی جو نمبرز ہیں ان پر بروقت پولیس کو اطلاع کیوں نہیں دی گئی، 24 گھنٹے بعد جو ہے وہ پولیس کو اطلاع کیوں دی گئی ہے۔ اور پھر پولیس کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب ہم نے ان سے سوالات پوچھے کہ آپ نے 24 گھنٹے بعد اطلاع کیوں دی، تو اس کا بھی کوئی واضح جواب ہمیں نہیں ملا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے اب یہ سارا ڈرامہ جو ہے وہ رچایا کیوں۔ 25 مئی کو آپ کو معلوم ہے کہ ان کی درخواستوں پر سماعت ہونی ہے، اور ابھی یہ فیصلہ ہونا ہے کہ نواز شریف کی جانب سے جو ہے وہ ان کی جو اپیلیں ہیں اس کی سماعت کے لیے کون پیش ہوگا۔ نواز شریف چاہتے ہیں کہ لندن میں جو ہے وہ ان کو سیاسی پناہ مل جائے، کیونکہ یہ سارا ڈرامہ جو ہے وہ رچایا بھی اس لیے گیا تھا کہ لندن میں جو ہے وہ نواز شریف کو سیاسی پناہ مل جائے، اور اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ پہلے اس کے لیے اپلائی کر چکے ہیں۔ ابھی ظاہر یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ لندن میں موجود ہیں اور وہاں پر بھی محفوظ نہیں ہیں، تو ہم یہاں آ کر جو ہے وہ کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں، جو کہ عدالتیں ہمیں بار بار بلا رہی ہیں اور ہماری اپیلیں جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر لی گئی ہیں، جس کا جواب جو ہے وہ حکومت کے چند نمائندگان نے بڑا اچھا دیا ہے کہ اگر آپ وہاں محفوظ نہیں ہیں تو آپ یہاں واپس آ جائیں، اور جیل میں جو ہے وہ بڑی آپ کی حفاظت کی جائے گی۔ تو یہ جو ڈرامے آپ کر رہے ہیں کہ اس طرح سے آپ پر جو ہے وہ لندن میں بھی حملہ ہو گیا ہے اور وہ فوج نے کروایا ہے یا وہ اداروں نے کروایا ہے، تو یہ سارے ڈرامے آپ نہ کریں، آپ یہاں واپس آئیں۔ آپ کو جو ہے وہ جیل میں نہ صرف تحفظ دیا جائے گا بلکہ آپ کی حفاظت کی جائے گی، اور یہ جو سارا ڈرامہ کریں کہ آپ پر حملے ہوتے ہیں یہ بھی نہیں ہوں گے۔ تو لندن پولیس نے ان کو بری طرح سے بے نقاب کر دیا، جہاں انہوں نے سیاسی پناہ لے رکھی ہے، جہاں یہ آج کل جو ہے وہ بیٹھ کر میٹنگز کر رہے ہیں، انہی پولیس نے انہی حکام نے جو ہے وہ ان کو بے نقاب کر دیا۔ دیکھتے ہیں کہ جو مزید رپورٹ آنی ہے، اور جو مریم نواز یہاں بیٹھ کر جو ہے وہ اداروں پر تنقید کرتی ہیں کہ انکوائری نہیں ہو رہی اور یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں ہو رہا، تو کیا یہ لندن پولیس سے بھی کوئی ایسی ریکویسٹ کرتی ہیں کہ انکوائری کی جائے، اور اگر انکوائری ہوتی ہے تو یہ خود ہی جو ہے وہ اب تک تو بے نقاب ہو چکے ہیں، مزید بے نقاب ہو جائیں گے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔